गुड इवनिंग व्यूअर्स, मैं फखर यूसुफजई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे पाकिस्तान के हवाले से। बहुत सारी चीज़ें सुनने को मिल रही है। एक है कि पाकिस्तान क्या डिफ़ॉल्ट कर सकता है। सेकंड, सिक्योरिटी जो थ्रेट्स हैं उस हवाले से। जो फॉरेन डेट्स है वो भी एक बहुत बड़ा मसला है पाकिस्तान के लिए। इसके साथ साथ इस वक्त एनर्जी क्राइसिस ने भी जन्म लिया, इन्फ्लेशन भी है, और जो फॉरेन करेंसी यानी डॉलर का रेट है वो भी आउट ऑफ कंट्रोल है। शायद हुकूमत को भी, नई हुकूमत जो आई हुई है तकरीबन अभी उनको 1 महीना हुआ है, लेकिन उनको भी समझ नहीं आ रही कि क्या करे। क्या इन सारी चीज़ों, इन फेलियर्स का जिम्मेदार जो है वो इमरान खान है या कोई और? आज डिटेल में बात करेंगे इन इश्यूज के ऊपर। उसमें तफसील में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जिन जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे कहूंगा कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम कर रहे हैं पाकिस्तान के हवाले से, और पाकिस्तान में क्योंकि 3.5 साल इमरान खान साहब ने अपनी हुकूमत चलाई और उसके बाद वो चले गए। कुछ सब्सिडीज उन्होंने दी, शुरू में नहीं दी लेकिन आखिर में जाते हुए उन्होंने सब्सिडीज दी। और उसके बाद अभी वो सब्सिडीज जो है वो इस हुकूमत के लिए एक सख्त मसला बना हुआ है। इर्द गिर्द की दुनिया की भी नजरें पाकिस्तान के ऊपर है कि वाकई पाकिस्तान डिफॉल्ट करता है, और अगर करता है खुदा न खास्ता तो उसका फिर क्या होगा। बहुत सारी चीज़ें हैं। एज ए न्यूक्लियर स्टेट पाकिस्तान एक न्यूक्लियर स्टेट है वो, और सिक्योरिटी थ्रेट्स बहुत ज़्यादा हैं। सिक्योरिटी के साथ साथ इकोनॉमी के थ्रेट्स भी चल रहे हैं। किसी को समझ नहीं आ रही कि क्या होने वाला है और क्या होगा। ये अनसर्टेनिटी जो पिछले तकरीबन, वैसे तो अगर हम कहें तो लास्ट 3.5 सालों से हम देख रहे थे, लेकिन अब इसमें मजीद तेजी आई। डॉलर का जो रेट था वो 193 क्रॉस कर चुका है। बाकी जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट के ऊपर सब्सिडीज थी उसके हवाले से भी फैसले होने हैं, लेकिन नहीं हो सके अभी तक। ये खबरें हैं कि एज इट इज रहेंगी, ये सब्सिडीज कायम रहेंगी और ये हुकूमत बर्दाश्त करेंगी, लेकिन कैसे? 100 बिलियन रुपीस पर मंथ सब्सिडीज, जो मैं या मेरे जैसे जितने भी पाकिस्तानी जो पेट्रोल का इस्तेमाल करते हैं या डीजल का इस्तेमाल करते हैं किसी भी मकसद के लिए, तो वो सब्सिडीज हमें मिल रही है। क्या हुकूमत इसको मजीद बर्दाश्त कर सकती है? शहबाज शरीफ साहब जो लंदन में 3 दिन गुजार के आए हैं, वहाँ पे भी उन्होंने गालिबन ये फैसला किया है कि सब्सिडीज को कायम रखा जाएगा। और ये भी खबरें हैं कि हो सकता है कि असम्बलीज को भी डिसॉल्व किया जाए। लेकिन ये मेरा ज़ाती ख्याल है कि असम्बलीज इसलिए डिसॉल्व नहीं हो सकती कि फिर इमरान खान साहब का जो नैरेटिव है, जो उनका बयानिया है, वो मजीद स्ट्रांग हो जाएगा। और वो जो कहते थे कि इनको छुपने की जगह नहीं मिलेंगी, फिर मुझे भी लगता है कि वाकई इन लोगों को छुपने की जगह नहीं मिलेंगी। तो ये तो एक एक साइड है, लेकिन हकीकत एक और है, और वो ये है कि हमने दुनिया से काफी सारा कर्जा लिया हुआ है। और डॉलर के बारे में डबल सेंचुरी के तो काफी सारे चांसेस है, और ये 4-6 महीने पहले भी ये खबर आई थी कि डबल सेंचुरी कर सकता है डॉलर। उस वक्त नहीं की, लेकिन शायद अभी कर जाए। अगर ये करता है, और इस वक्त एक और भी इश्यूज, क्योंकि इश्यूज इतने ज्यादा हैं कि मैं कहता हूं कि किसको छोड़ा जाए और किसके ऊपर बात की जाए। 300 अरब रुपए के जो जमा हुए हैं, चाइनीज जो पावर कंपनीज है पाकिस्तान के अंदर, उन्होंने भी डिमांड किया है कि आप हमें ये 300 अरब रुपए दें, वरना हम जो आपको पावर दे रहे हैं, जो आपको बिजली बनाकर हम दे रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी बना के दे रहे हैं, इनके प्लांट्स हम बंद कर देंगे। वो भी एक सर दर्द है। इसके साथ साथ सऊदी अरेबिया और बाकी लोगों के हमारे पास पैसे पड़े हुए हैं। टोटल इस वक्त $10 बिलियन हमारे पास है। इस मई के एंड में हमने $5 बिलियन हमने देने हैं, दूसरे जो कर्जे वर्जे हैं उसकी किस्तें हमने पे करनी है। इस वक्त सिचुएशन ऐसी है, यकीन करें कि पाकिस्तान ने मुश्किल हालात देखे होंगे, बिल्कुल आए हैं, हर किस्म के हालात आए हैं, हिस्ट्री में हम पढ़ते हैं, अपने बड़ों से सुनते हैं, लेकिन शायद इस वक्त सिचुएशन और है, और उसकी वजूहात गालिबन बहुत सारी हैं। उस वक्त शायद हमारे साथ जो हमारे दोस्त ममालिक थे, कोई ना कोई हमारा हाथ पकड़ लेता था, लेकिन इस वक्त लगता ऐसे है कि कोई हमारा हाथ पकड़ने को तैयार नहीं है। और उसके पीछे लास्ट 75 ईयर्स हैं।
مطلب قومیں اسی طرح نہیں بنتی، ملک اس طرح نہیں بنتے۔ اگر ملک قرضوں سے ہی چلنے ہیں تو پھر فائدہ کیا اس ملک کا؟ یا آپ جو ساورنٹی کی باتیں کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں جی ساورن ملک ہے، یہ ہے وہ چیزیں میرے خیال اس بے معنی رہ جاتی ہیں، میننگ لیس رہ جاتی ہیں وہ باتیں، وہ کہانیاں، اور وہ ایک فیک نیریٹو لگتا ہے۔ اس لیے کیونکہ جب آپ کے پاس کھانے پینے کو نہیں ہے اور 220 ملین پاپولیشن کو کھلانا، اٹس ناٹ اے جوک۔ 2013 کی مجھے پرویز ہدوائی کی وہ بات یاد ہے۔ میں کسی میڈیا گروپ کے ساتھ کام کر رہا تھا اور وہاں پہ آئے ہوئے تھے شو میں، تو ان سے بات ہو رہی تھی۔ اس نے کہا کہ سب سے جو خطرناک اس وقت بام ہے، دیٹ از دا پاپولیشن بام، جو پاکستان کی ایک بڑی ریپڈ جو بڑھ رہی ہے ان کی پاپولیشن ہماری، وہ ایک سب سے بڑا ایک جسے کہتے ہیں کہ تھریٹ ہے پاکستان کے لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی تھریٹ موجود ہے، ٹی ٹی پی حملے کر رہی ہے، بی ایل اے حملے کر رہی ہے، سندھو دیش کے لوگ۔ بٹ ایدن ایک جگہ ہے سندھ کے اندر جہاں پر پچھلے مہینے ٹرین کو اٹیک کیا گیا تھا اور پٹڑی کو اڑایا گیا تھا۔ ابھی انہوں نے کراچی کے اندر ابھی 3 دن پہلے کراچی صدر جو مین علاقہ ہے، ساتھ میں گورنر ہاؤس ہے، سی ایم ہاؤس ہے، باقی ہمارے جو وہاں کے کراچی کے تقریباً 3-4 بڑے 5 اسٹار ہوٹلز ہیں، وہ وہاں پہ واقع ہے۔ اس جگہ پہ یہ حملہ پلانٹڈ ایک بام تھا جو کیا گیا۔ تو ایک طرف تو ان چیزوں کو کنٹرول کرنا ہے، ساتھ میں آج ہی ایک شاپ کیپر دوست سے بات ہو رہی تھی، کافی بڑا بزنس ہے ان کا، تو وہ مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ فخر بھائی کیا ہوگا؟ میں نے کہا یار کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ مطلب وہ شاید کسی کی سمجھ میں بھی نہیں آ رہی ہوتی۔ میں نے کہا آپ کاروباری ہیں، آپ کو پریشانی، وہ کہہ رہے جی روز کوئی نہ کوئی جو ہے وہ مجسٹریٹ آ جاتا ہے، جرمانے کر کے چلے جاتا ہے کہ آپ مہنگی چیزیں بیچ رہے ہیں۔ میں گھر کے لیے چیزیں ان سے لیتا ہوں، تو اس نے مجھے کہا کہ آپ ہمارے پاس آتے ہیں کتنے عرصے سے؟ میں نے کہا کم از کم 8 سال تو ہو گئے مجھے آتے ہوئے، آپ لوگوں سے گروسریز وغیرہ میں لیتا ہوں۔ تو کہتے آپ کو کبھی لگا کہ ہم نے کوئی مطلب جو ناجائز منافع خوری جس کو کہتے ہیں، کوئی اس قسم کا پروفٹ ہم نے آپ سے لیا ہو؟ تو میں نے کہا یار میں آپ کے منہ پہ تعریف نہیں کرتا، لیکن بڑے بڑے اسٹور فوڈ مطلب چینز ہیں یہاں پر اسلام آباد کی، گروسری اسٹورز ہیں بڑے بڑے، جس کا مطلب بلین کا بزنس وہ لوگ کرتے ہیں، بلین آف روپیز کا، لیکن ان کے ریٹس میں نے دیکھے کہ وہ زیادہ ہوتے ہیں، اور ان کی کوالٹی اور کوانٹٹی اور پلس ریٹ تینوں چیزیں بہترین ہوتی ہے۔ تو کہتے ہیں وہ، میں نے پھر ان کو ایک ایگزامپل دی، ایک ہینڈ واش میں نے لیا میں نے کہا یار یہ ہینڈ واش آپ کو اگر لیٹ سپوز 300 روپے کا آتا ہے، تو آپ کو کہا جائے کہ آپ اس کو 250 روپے میں بھیج دیں، 250 میں یا 200 روپیز میں بھیج دیں، تو میں کہا از اٹ پاسبل؟ تو کہتے یہی تو ہم کہہ رہے ہیں کہ یار یہ پاسبل نہیں ہے، کیسے بھیجیں گے ہم، کیسے سیل آؤٹ کر سکتے ہیں 50 روپے کے لاس کے ساتھ؟ اسی طرح فروٹ سبزی یہ ساری چیزیں، تو یہ مسئلے ہیں۔ ٹھیک ہے، حکومت یہ کہہ رہی کہ ہم بوجھ نہیں ڈالنا چاہتے، بہت اچھی بات ہے، پہلی عوام پسی ہوئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہماری کچھ عیاشیاں بھی چل رہی، اور وہ عیاشیاں اسمارٹ فونز ہیں۔ تقریباً غالباً ہمارا جو بل اس کا آتا ہے 1.5 بلین US ڈالرز کے ہم موبائل فونز منگواتے ہیں۔ پھر ایڈیبل آئل ہے، ایگریکلچر کنٹری ہونے کے باوجود ہم 5 ارب ڈالر کا ہم ایڈیبل آئل منگواتے ہیں۔ چلے میں کہتا ہوں جی کروڈ آئل اور اس کا میں مان لیتا ہوں، چلو یہ ہمارے پاس کمی ہے یا جو بھی ہے، نہیں ہمارے پاس اتنا، کچھ پرسنٹیج ہے جو ہم اپنا پورا کرتے ہیں، وہ ہم الگ سے منگواتے ہیں۔ تقریباً 15 سے 20 ارب ڈالر کا ہمارا منتھلی جو بل ہے وہ ان چیزوں کے اوپر ہمارا، پھر یہ کاسمیٹکس ہے، پرفیومز ہیں، مختلف قسم کی امپورٹڈ چیزیں ہیں وہ آتی ہیں۔ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ شاید ہم اس کے اوپر کام کر سکتے تھے، ہم اس کو کچھ بنا سکتے تھے، لیکن ہم نے نہیں کی۔ انڈیا کے بارے میں بار بار ہم بات کرتے ہیں، انہوں نے بہت ساری ٹیکنالوجیز ٹرانسفر کروا کر اپنے ملک کے اندر ان چیزوں کو پروڈیوس کرنا شروع کیا، جس سے ان کا امپورٹ بل کنٹرول میں ہے۔ بنگلہ دیش نے کیا، ان کے کنٹرول میں۔ یہ بہت ساری ایگزامپلس ہمارے سامنے ہیں، اور میں تو ایک ادنا سا طالب علم ہوں بزنس ایڈمنسٹریشن یا پھر اکانومی کا یا پھر میڈیا کا، لیکن جو بڑے بڑے لوگ ہیں جو واقعی میں جنہوں نے پی ایچ ڈیز کی ہوئی ہیں اور بڑے بڑے پوسٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، مجھے نہیں پتا کہ وہ تھوڑے سے وقت کے فائدے کے لیے وہ لانگ ٹرم کا نقصان کیوں کرتے ہیں۔ اگر آج سے 10 سال یا 20 سال پہلے ایسے فیصلے کیے جاتے تو شاید ہم آج جس حالت میں کہ
डिफॉल्ट वाली सिचुएशन में ना होते। हमारे पास इस वक्त पावर क्राइसिस है, हमारे पास सिक्योरिटी की क्राइसिस है, हमारे पास इकोनॉमी की क्राइसिस है। लोड शेडिंग इस वक्त हमारे खैबर पख्तूनख्वा में तकरीबन 16 घंटे तक लोड शेडिंग इस वक्त हो रही। बलूचिस्तान का भी तकरीबन सेम हाल है। वो बेचारे फिर हमसे भी, वो मेरे फादर कहते हैं कि मतलब हम अमेरिका से 200 साल पीछे और फिर हमारे इलाके बाकी पाकिस्तान से 200 साल पीछे। अनफॉर्चुनेटली मतलब इस तरह की फैसिलिटीज के हवाले से बात कर। फिर क्या इन सारी चीजों के पीछे इमरान खान साहब की पॉलिसीज, मैं ये कहूंगा कि नुकसान पहले भी हुआ था, लेकिन जो स्पीड अप हुई है चीजें वो इमरान खान साहब के दौर में हुई, और वो पहले शायद थोड़ा बहुत कंट्रोल में आ जाती थी। इस वक्त पोजीशन ये हो गई कि वो कंट्रोल से बाहर हो चुकी है। जरदारी साहब कहते हैं कि जी सब्सिडीज रखनी है, लाजमी बात है, पॉलिटिकल आदमी, उन्होंने वोट लेना है, अवाम के पास जाना है, उन्होंने आज जाना हो, 6 महीने बाद जाना हो, साल बाद जाना, वोट तो मांगना है उसने। फिर नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ साहब हो, मौलाना फजल रहमान साहब हो, वो कहते हैं मैं सब्सिडीज को नहीं मानता, और मैं बल्कि IMF के साथ मुआहदे को नहीं मानता। मौलाना फजल रहमान साहब कहते ये रियासत का मुआहदा होगा, ये नहीं, ये किसी दो लोगों के बीच में मुआहदा होगा, ये रियासत का मुआहदा नहीं, स्टेट का मुआहदा नहीं है। भाई नाम तो पाकिस्तान का यूज हुआ है ना मौलाना साहब, आप तो बड़े दूरंदेश आदमी हैं और काफी समझ बूझ रखते हैं। ये तो नहीं हो सकता कि ये इस तरह हो। IMF के साथ आपने कमिटमेंट इमरान खान ने की हो, या आसिफ अली जरदारी साहब ने की हो, या शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ साहब ने की हो, भुगतना इस अवाम को है, उसका कोई मेरा ख्याल वो नहीं है। और दूसरा, हम क्यों, मतलब जिंदगी गुजर गई 75 साल, बहुत ज्यादा अरसा नहीं होता लेकिन बहुत कम अरसा भी नहीं होता। हमारे बाद बांग्लादेश 71 में हमारे तकरीबन तकरीबन 25 साल के बाद बना, मुश्किल वक्त से गुजरा, लेकिन आज वो कंट्रोल में, उनकी इकोनॉमी बेहतर है, बाकी चीजें बेहतर है। हिंदुस्तान हमारे साथ एक साथ आजादी मिली, एक ही दिन मिली, वो बेहतर हुआ, हम क्यों गए नीचे की तरफ? इसके ऊपर हमें शायद हमने नहीं सोचा, और आज हम यही देख रहे हैं कि यार दुनिया हमारी ऊपर नजरें गाड़ी हुई और वो हमें बुरा भला कहती है। और सबसे बड़ा मसला हमारी सिक्योरिटी मसाइल का है, मिलिट्री मसाइल है। ठीक है, हमारे पास एक बड़ी नो डाउट मजबूत फौज हमारे पास मौजूद है, बड़े सारे मिसाइल्स भी हमारे पास मौजूद है, एटम बम भी हमारे पास मौजूद है, लेकिन क्या चीजें हैं, उन चीजों से हम इकोनॉमी को बेहतर कर सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। हमारे हमारी ज़रूरत तो है, रहेंगी, लेकिन मेरे ख्याल हमारी जो प्रायोरिटीज़ होनी चाहिए थी वो इकोनॉमी होनी चाहिए थी। और अगर हमारे पास जेब में पैसा होता तो फिर हम एटम बम और बाकी दूसरी तीसरी चीज़ें भी कर लेते और हमारे लिए बेहतर भी होता। हिंदुस्तान के बारे में कहा जा रहा है कि जी वो देख रहे हैं, वो देख रहे हैं, उनको क्या भाई, वो अपना मुल्क उन्होंने देखना है कि वो पाकिस्तान को देखें। हाँ, वो इस वजह से देखेंगे, एज ए नेबर कंट्री वो देखेंगे कि अगर खुदा न खास्ता ऐसे हालात होते हैं तो उन्होंने क्या करना है अपने मुल्क को प्रोटेक्ट करने के लिए। उन्होंने ये देखना है, वो हमारे मसाइल के जिम्मेदार न वो है। लोग कहते हैं जी IMF है, मैं कहता हूँ IMF भी नहीं है। IMF एक बैंक है, बैंक वाले मुझे कोई गिरबान से पकड़ के नहीं कहते कि आके आप हमसे लोन ले लो, नहीं, कभी नहीं करते। इसीलिए ना तो IMF जिम्मेदार है, ना अमेरिका जिम्मेदार है, ना हिंदुस्तान जिम्मेदार है, ना इसराइल जिम्मेदार है, ना कोई और जिम्मेदार है। जिम्मेदार हम खुद हैं, हमें खुद ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उठानी पड़ेगी। अगर नहीं उठाएंगे तो शायद जो आज हम कर रहे हैं या जो आज हम देख रहे हैं, इससे बुरे हालात को हम देख सकते हैं। डॉलर 200 पे जाता है या डॉलर 300 पे जाता है, मैं फिर वही बात करूंगा, पिसना आवाम ने है, और इस आवाम ने जिसका कोई और आसरा भी नहीं है। ना तो वो अमेरिका जा सकते हैं, भाग सकते हैं, ना वो लंदन भाग सकते हैं, ना वो कनाडा या किसी और दुनिया के मुल्क में जा सकते हैं। और वैसे भी जब ऐसे हालात आपके होते हैं तो आपकी पासपोर्ट की रैंकिंग वैसे ही हमारी वर्स्ट 4 में हम लोग हैं, तो किसने वीजा देना है? किसने हमें कहना है कि आज ही आप हमारे मुल्क? स्किल्स भी हमारे पास उस तरह की नहीं है, हमारे बाकी तालीम तो शायद कुछ बेहतर है, लेकिन जो स्किल्ड एजुकेशन है वो हमारे पास नहीं है। लोगों ने क्या हमें रोटियां खिलानी है वहां पर अपने मुल्क में बैठा के? कोई नहीं खिलाता, कोई भी नहीं खिलाता। इवन आपके सगे जो करीबी रिश्तेदार होते हैं वो भी मुंह फेर लेते हैं। तो दुनिया को क्या फर्क पड़ता है कि वो हमारी ये चीजें करते रहे, और जो हमारे ब्लंडर्स थे या हमारे ब्लंडर्स हैं उसको वो हमारे वो बर्दाश्त करते रहे। एस्टेब्लिशमेंट भी इस वक्त एक मैं ये कहूंगा
بڑی کرٹیکل سچویشن سے وہ لوگ بھی گزر رہے ہیں، اور لگتا یہ ہے کہ ان کو بھی اب یہ احساس ہوا ہے کہ کون ہمیں کہہ رہا تھا کہ صاحب بہادر کو لے آئیں، جو ابھی یہ بھی انہوں نے اناؤنس کیا ہے، پہلے امریکی سازش، پھر مذہب کارڈ، اور اب انہوں نے کہا کہ میری جان کو خطرہ، اور میں نے ویڈیو بنا لی ہے کہ اگر مجھے کچھ ہوا تو یہ ویڈیو ریلیز کی جائے۔ خان صاحب، ہم سارے لوگ اس پاکستان میں رہتے ہیں، ہر کوئی جو بھی حکومت میں آتا ہے یا حکومت سے جاتا ہے وہ یہ کہتا ہے۔ مریم نواز صاحبہ کہتے ہیں مجھے وی آئی پی پروٹوکول چاہیے، اور خان صاحب کہتے ہیں ایئرپورٹ میں مجھے وی آئی پی لاؤنج جو ہے وہ استعمال کرنے دیا جائے۔ خان صاحب، آپ تو عام آدمی کی بات کرتے تھے، آپ کیوں یہ چونچلے پال رہے ہیں؟ آپ تو کہتے ہیں میں آپ کی طرح ہوں، یعنی میری طرح ہوں یا باقی پاکستانیوں کی طرح ہوں، تو آپ کو عام جہاز میں ٹریول کرنا چاہیے، عام جو لاؤنج سے میں جس سے گزرتا ہوں آپ کو اس سے گزرنا چاہیے، آپ کو اس طرح کی چیزیں تو نہیں کرنی چاہیے۔ وہ ہمارے دا گریٹ باچا خان بابا، مطلب جسے کہتے ہیں کہ پوٹلی میں کپڑے لے کے دو اور وہ جا کے پڑھتے تھے، وہ کرتے تھے۔ خان اور نواب آدمی تھے، وہ یہ نہیں کہ وہ افورڈ نہیں کر سکتے تھے، اس وقت بھی افورڈ کر سکتے تھے اور آج بھی وہ افورڈ کر سکتے ہیں، لیکن وہ نہیں کرتے تھے، وہ ایز اے عام جو آدمی اس کی طرح پھرتے تھے۔ گھر میں ان کے بجلی نہیں تھی، کیوں؟ آج بھی زندہ ہے واقعی میں، دا گریٹ باچا خان زندہ ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ عام آدمی کی طرح تھے۔ میں یہ نہیں کہتا کہ عمران خان صاحب اچھے کپڑے نہ پہنے یا جہاز میں سفر نہ کرے، پیدل پھرے، نہیں، بٹ دا تھنگ از کہ وی آئی پی پروٹوکول کیوں؟ وجہ، جب ہم عام آدمی کی بات کرتے ہیں، ووٹ ہمیں عام آدمی سے چاہیے، واہ واہ ہم عام آدمی کرتے جی ہمیں بڑی فکر ہے، اور چاہیے ہمیں جی اچھے قسم کا جیٹ، بزنس جیٹ بھی چاہیے، ایئرپورٹ پہ ہمیں وی آئی پی پروٹوکول بھی چاہیے، ہمارے گاڑی کے آگے پیچھے جو ہے نا 10 گاڑیاں بھی چلتی ہوئی جانی چاہیے، ووٹرز بج رہے ہوں، یہ ساری چیزیں ہمیں چاہیے، لیکن بات ہم کرتے ہیں عام پاکستانی کی۔ یہ مذاق غالباً اینڈ ہو چکا ہے، اب مجھے نہیں پتا یہ کتنا گھسیٹنا چاہتے ہیں جو بھی لوگ ہیں ہمارے پولیٹیکل لوگ۔ میں ہوپ لیسنس کی باتیں نہیں کر رہا، لیکن حقیقت سامنے آتی جا رہی ہے اور ہے۔ کیا کرنا ہے؟ فیصلے جلدی چاہیے، ورنہ حالات مزید بالکل ایسے ہو سکتے ہیں کہ پھر کوئی اور آ کے اس کو کنٹرول کرے گا۔ میں یہی دعا ہے میری کہ وہ دن ہمیں نہ دیکھنا پڑے۔ کوئی بھی نہیں چاہے گا، اپنا گھر، ملک آپ کا گھر ہوتا ہے، یہ میرا گھر ہے، میں جو بھی کہوں، جیسا بھی ہوں، ایک برے حال میں ہوں گا، لیکن اپنے گھر میں بندہ ہوتا ہے تو کہتے چلو یار روکی سوکی بھی کھا لیں۔ تو خیر اب دیکھنا ہے کہ کیا فیصلے ہونے ہیں، لیکن حالات ہاتھ سے نکلتے جا رہے ہیں اور بہت سپیڈ سے نکلتے جا رہے ہیں، ذمہ دار جو بھی ہے، لیکن بھگت عام پاکستانی رہا ہے۔ ملیں گے کسی اور نیوز اپڈیٹ میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ بائے۔